वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ आज 3 रोज़ा दौरे पर रियाज रवाना हो रहे हैं। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने वज़ीर आज़म को मदऊ किया। वज़ीर आज़म और सऊदी वली अहद फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव इजलास की क़यादत करेंगे। दुनिया भर के रहनुमा, सरमायाकार, पॉलिसी साज और माहिरीन इजलास में शरीक होंगे। वज़ीर आज़म सऊदी क़यादत से भी मुलाकातें करेंगे। तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई और अफरादी क़ुव्वत के शोबों में ताउन के फ़रोग़ पर तबादला ख़याल होगा। इलाक़ाई और आलमी उमूर पर गुफ्तगू होगी। दौरा स्ट्रेटेजिक शराकत दारी के फ़रोग़ के लिए पाकिस्तान के आज़्म का अक्कास। 27 अक्टूबर यौम स्याह कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी आज यौम स्याह मना रहे हैं। एहतजाजी मुजाहिरों, रैलियों और तकरीबात का इनेकाद, भारतीय तसल्लुत के खात्मे के लिए जदोजहद जारी रखने के अज़्म का यादा। आलमी बरादरी से सलामती काउंसिल की करारदादों के मुताबिक कश्मीरियों को हक के खुदरादियत देने का मुतालबा। यौम स्याह कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती के लिए दफ्तर खारजा से डी चौक तक एहतजाजी रैली में वफाकी वजीर उमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान, इंजीनियर अमीर मकाम, ऑल पार्टीज हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के नुमाइंदे, दफ्तर खारजा के हुक्काम, अरकान पार्लियामेंट, बड़ी तादाद में शहरियों, सिविल सोसाइटी के अरकान, PTV की इंतजामिया, कारकुन और तलबा और तालिबात की शिरकत। कश्मीर की आज़ादी के हक में और भारतीय कब्जे के खिलाफ नारेबाजी। रैली के शुरका ने 1 मिनट की खामोशी भी इख्तियार की। मकबूजा कश्मीर में काबिज भारतीय अफवाज के मजालिम का सिलसिला जारी। इंसानी हकूक के नाम निहाद अलमबरदारों की मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर खामोशी अफसोसनाक। इंसानी हकूक की तंजीमें मकबूजा कश्मीर में जारी मजालिम का नोटिस लें। पाकिस्तान कश्मीरी भाइयों की सियासी, सिफारती और इखलाकी हिमायत जारी रखेगा। वफाकी वजीर इंजीनियर अमीर मकाम, चेयरमैन पार्लिमानी कश्मीर कमेटी राना कासिम नून और दीगर रहनुमाओं का इस्लामाबाद में रैली के शुरका से खिताब। कश्मीर पर भारत के गासिबाना कब्जे के 78 साल। भारत अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की करारदादों के तहत अपनी जिम्मेदारियां पूरी करने में नाकाम। रियासती अवाम को आज भी अक़वाम मुत्तहिदा के वादे पूरे होने का इंतजार। कश्मीरी अवाम के हक़ खुदरादियत की मुसलसल जदोजहद में दी गई कुर्बानियों को दिल की गहराइयों से खराज तहसीन पेश। पाकिस्तान हमेशा की तरह अपने कश्मीरी भाइयों के साथ है। कश्मीरी अवाम के मुनसिफाना मकसद के लिए अपनी गैर मुतज़लज़ल इखलाकी, सियासी और सिफारती हिमायत का इरादा करते हैं। यौम स्याह कश्मीर के मौके पर सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के पैगाम। भारत अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की खुली खिलाफ वर्जी कर रहा है। पाकिस्तान हमेशा सलामती काउंसिल की करारदादों के तकद्दुस पर कायम रहा। कश्मीरी अवाम ने जुल्म के बावजूद अज़्म हौसले की मिसाल कायम की। भारत की हर धर्मी जनूबी एशिया के अमन के लिए खतरा है। आलमी बरादरी कश्मीरी अवाम की तकलीफ के खात्मे में किरदार अदा करे। पाकिस्तान कश्मीरी अवाम की सियासी, इखलाकी और सिफारती हिमायत जारी रखेगा। यौम स्याह के मौके पर नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार का पैगाम। मकबूजा जम्मू कश्मीर के अवाम 7 दहाइयों से हक़ के खुदरादियत के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। कश्मीरी अवाम का हौसला और अज़्म आज भी गैर मुतज़लज़ल है। आलमी बरादरी भारत की इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों का नोटिस ले। जब तक कश्मीरी अवाम को आज़ादी और इंसाफ नहीं मिल जाता, पाकिस्तान साथ खड़ा रहेगा। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़। मकबूजा कश्मीर में 7 तिहाइयों से इंसानी हकूक़ के संगीन खिलाफ वर्जियाँ जारी। भारत ने 1947 में कश्मीरी अवाम की मर्जी के खिलाफ जम्मू कश्मीर पर जबरन कब्जा किया। अक़वाम मुत्तहिदा की 5 करारदादें भी भारतीय हठधर्मी के सामने बेअसर रहीं। आर्टिकल 370 की मनसूखी से कश्मीरियों की शनाख्त, मईशत और रोजगार तबाह हो गए। भारतीय फौज अवामी मज़ाहमत दबाने में नाकाम। हुर्रियत क़यादत का दो टोक मौक़िफ़। कश्मीरी अवाम आज भी भारतीय तसल्लुत को मुस्तरद करके आज़ादी के अज़्म पर कायम है।
खैबर पख्तूनख्वा में यौम इस्लाह के मौके पर भारत के खिलाफ भरपूर एहतजाज, मुख्तलिफ शहरों में रैलियाँ, जलसे और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारों की गूंज। आज हम सब कश्मीरियों से यकजहती और भारतीय जबरों मजालिम के खिलाफ इकट्ठे हैं। आज दुनिया को ये सोचना पड़ेगा कि कश्मीर का मसला सफारती जरिए से हल करना है या जंग के जरिए। पाकिस्तान जंगी महाज पर भारत पर अपनी बरतरी और ताकत साबित कर चुका है और पूरी दुनिया ने पाकिस्तान के जंगी महाज पर कामयाबी देखी है। हम चाहते हैं कश्मीर का मसला जंग के बजाय सफारती महाज पर हल किया जाए। यौम इस्लाह रैली से गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडे का खिताब। इस्तांबुल मुज़ाकरात में पाकिस्तानी वफ़द का अफगान तालिबान को हतमी मौक़िफ़ पेश। अफगान तालिबान की तरफ से दहशतगर्दों की सरपरस्ती नामंजूर। तालिबान जिस एजेंडे पर चल रहे हैं वो अफगानिस्तान, पाकिस्तान व खित्ते के इस्तेहकाम के मफाद में नहीं। तालिबान के दलाइल गैर मंतकी और ज़मीनी हक़ाइक़ के बरक्स हैं। मुज़ाकरात में मज़ीद पेशरफ़्त अफगान तालिबान के मुस्बत रवैये पर मुनहसर है। पाकिस्तानी वफ़द का दहशतगर्दी के खात्मे के लिए ठोस इक़दामात करने पर जोर, सिक्योरिटी ज़राए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का नेशनल पुलिस अकेडमी इस्लामाबाद का दौरा, अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट पर पेशरफ्त का जायजा। ज़ेर तामीर नए हॉस्टल पर जारी तामीराती काम का मुआयना। 11 मंजिला बिल्डिंग को 5 माह में मुकम्मल किया जाएगा। तामीराती कामों को मयार और शफाफियत के साथ बर वक्त मुकम्मल किया जाए। फायरिंग सिमुलेशन रूम को जदीद तकाज़ों के मुताबिक अपग्रेड किया जाए। नेशनल पुलिस अकेडमी पुलिस फोर्स की रीढ़ की हड्डी है। बेहतरीन तरबियत याफ्ता अफसरान और फौजी आवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत है। मोहसिन नकवी। IT के शोबे की तरक्की हुकूमत की तरजीह है। मसनूई ज़हानत के मौसर इस्तेमाल से मुख्तलिफ शोबों में नुमाया बेहतरी लाई जा सकती है। वज़ीर आज़म के डिजिटल पाकिस्तान के विजन पर अमल पैरा है। डिजिटल टेक्नोलॉजी हर शहरी को बाइख्तियार बनाएगी। AI के इस्तेमाल के हवाले से ट्रेनिंग प्रोग्राम्स मुनक्किद किए गए। 10 लाख बच्चों को AI के हवाले से ट्रेनिंग देना है। हमारी कोशिश है कि डिजिटल तब्दीली के इस सफ़र में कोई पीछे न रह जाए। वफाकी वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी शहज़ाद फातिमा ख्वाजा का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब। SIFC की बदौलत बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी में नुमाया इजाफा। सितंबर 2025 में पाकिस्तान में कुल गैर मुल्की सरमायाकारी 185.62 मिलियन डॉलर तक पहुँच गई। रवा माली साल की पहली तिमाही में शोबा तवानाई 244.3 मिलियन डॉलर की सरमायाकारी के साथ सर फहरिस्त। पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी में इजाफे से मईशत मुस्तहकम हुई। पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी आलमी सतह पर पाकिस्तान पर बढ़ते एतमाद की अक्कास है। स्टेट बैंक का एतराफ़। अमरीका पाकिस्तान के साथ इंसदाद दहशत गर्दी से आगे बढ़कर मुआशी शराकतदारी चाहता है। सदर डोनाल्ड ट्रंप के दौर में पाकिस्तान के साथ अमरीकी ताल्लुकात में बेहतरी आई है। हमें पाकिस्तान के साथ अपने स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात को वसअत देने का एक मौका दिखाई देता है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की प्रेस ब्रीफिंग। गजा जंग बंदी के बावजूद भी इसराइली हमले जारी। मजीद 2 फ़लस्तीनी शहीद, मुतअद्दिद ज़ख्मी। रुकावटों के बाइस खुराक की शदीद किल्लत। सहूनी यरगमालियों की लाशों की तलाश के लिए मिस्र की भारी मशीनरी रफ़ा से गजा दाखिल। पायदार अमन के लिए तमाम फरीकों को अपने वादों की पाबंदी करनी होगी। जल्द बैनुल-अक़वामी फ़ोर्स तैनात की जाएगी। अमरीकी सदर। सिडनी में फ़लस्तीनियों से यकजहती के लिए बड़ा एहतजाजी मुज़ाहरा। इसराइल पर पाबंदियों का मुतालबा। दिल्ली में मोदी हुकूमत का आलूदगी डाटा छुपाने का नया फ्रॉड बेनकाब। आनंदो हार मॉनिटरिंग स्टेशन के इर्द गिर्द टैंकों से पानी का मुसलसल छिड़काव। सेंसस को धोकर आलूदगी के आदाद शुमार साफ दिखाने की कोशिश। मरकजी आलूदगी कंट्रोल बोर्ड के मुताबिक छिड़काव रुकते ही एयर क्वालिटी इंडेक्स 54% बढ़ गया। दिल्ली बदस्तूर गैस चैम्बर। मोदी सरकार का साफ हवा मॉडल अवाम से मजाक बन गया। ये आलूदगी कंट्रोल नहीं, डाटा मैनेजमेंट है। आम आदमी पार्टी।
मार्का हक में शर्मनाक शिकस्त के बाद भारत की पाकिस्तान के खिलाफ एक और मजमूम साजिश नाकाम। भारतीय अखबारात ने साबिक CIA ऑफिसर की ज़ाती राय को बेबुनियाद बयानिया बनाकर पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। वजारत इत्तलात और नशरियात पाकिस्तान ने भारतीय मोदी मीडिया के झूठे हथकंडों का पर्दा चाक कर दिया। रवायती जंग में पाकिस्तान भारत का सामना नहीं कर सकेगा, गोदी मीडिया का मजाक का खेज दावा। पाकिस्तान जनूबी अफ्रीका T20 क्रिकेट सीरीज का कल से आगाज। पहला मैच रावलपिंडी में खेला जाएगा। ट्रॉफी की रुनुमाई कर दी गई। तकरीब में दोनों कप्तानों सलमान अली आगा और डोनोवन फ्रेरा की शिरकत। सीरीज का दूसरा मैच जुमे को, जबकि तीसरा मैच हफ्ते को कजाफी स्टेडियम लाहौर में होगा। छाती के सरतान के खिलाफ आगाही मुहिम। कौमी क्रिकेटर्स जनूबी अफ्रीका के खिलाफ पहले T20 मैच में गुलाबी थीम वाली खुसूसी किट पहनेंगे। जनूबी अफ्रीका के खिलाड़ी और मैच ऑफिशियल्स गुलाबी रिबन पहनेंगे। मैच में इस्तेमाल होने वाली विकेटें भी गुलाबी रंग की होंगी। कमेंटेटर्स बराह रास्त नशरियात में आगाही पैगाम भी शेयर करेंगे। अमेरिकन फुटबॉल मेजर लीग सॉकर मशरकी कॉन्फ्रेंस प्लेऑफ के पहले मैच में फिलाडेल्फिया यूनियन की शिकागो फायर को सनसनीखेज मुकाबले के बाद शिकस्त। मुकर्ररा वक्त तक मुकाबला 2-2 गोल से बराबर रहा। फैसला पेनल्टी शूट आउट में हुआ। 3 मैचेस की सीरीज में फिलाडेल्फिया यूनियन को 1-0 की बढ़तरी हासिल। जनूबी अफ्रीका में 7 रोज़ा बाइक रेस का पहला एडिशन 800 किलोमीटर की रेस का पहला मरहला 84 किलोमीटर पर मुहित था। मर्दों में जनूबी अफ्रीका के मैट बेल्स ने इफ्तिताही मरहला जीत लिया। ख़वातीन में फ्रांस की ऑक्सेल डोबोपेयो की पहली पोजीशन। और फार्मूला 1 चैंपियनशिप का 20वां मरहला बर्तानिया के लांडो नॉरिस ने मैक्सिको की ग्रां प्री जीत ली। चैंपियनशिप टेबल पर लांडो नॉरिस मजमूई बढ़तरी हासिल करने में कामयाब रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। बुलेटिन में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं अयाज असलम। मैं हूं उस्मा चौधरी। खेलों की खबरों के साथ मैं हूं शफीक खान और मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। खबरों की तफसील में सबसे पहले अहम खबर आपके साथ शेयर करेंगे। सऊदी अरब के दारुल-हुकूमत रियाद में फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव फोरम का आज से आगाज हो रहा है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ समेत 20 से ज्यादा ममालिक के रहनुमा और 7,500 से जायद मंदोबीन इस अहम फोरम में शरीक होंगे। इकराम चौधरी की रिपोर्ट। 2017 में रियाज में शुरू होने वाला फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव फोरम वक्त के साथ मजीद अहमियत इख्तियार कर चुका है। किंग अब्दुल अजीज इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस सेंटर में 27 से 30 अक्टूबर तक होने वाले फोरम का ये नवा एडिशन अब तक का सबसे बड़ा इज्तिमा होगा। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की दावत पर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ इस अहम फोरम में शरीक होंगे। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार और काबीना के सीनियर वज़रा पर मुश्तमिल वफ्द भी उनके हमरा होगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ अपने क़याम के दौरान सऊदी क़यादत के साथ मुलाकातें करेंगे। इन मुलाकातों में तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई और अफरादी कुव्वत के शोबों में ताउन के लिए नई राहें तलाश करने पर बात होगी। इसके अलावा बाहमी दिलचस्पी के उमूर, इलाकाई और आलमी उमूर पर भी तबादला ख्याल होगा। फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव फोरम के मौके पर वज़ीर आज़म की शरीक मुल्कों के रहनुमाओं और बैनुल अक़वामी तंजीमों के सरबराहों से भी मुलाकातें होंगी, जिनमें पाकिस्तान में सरमायाकारी के मौक़े और पायदार तरक्की के फ़रोग़ के अज़्म को उजागर किया जाएगा। वज़ीर आज़म का यह दौरा इक़्तिसादी सफारतकारी के फ़रोग़ और सरमायाकारी, टेक्नोलॉजी और पायदार तरक्की के शोबों में स्ट्रेटेजिक शराकत दारी को मुस्तहकम करने के अज़्म का आकाश है। डिवोर्स ऑफ द डेजर्ट के नाम से मारूफ
फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव फोरम दुनिया भर के सरमायाकारों, माहिरीन मईशत, पॉलिसी साजों और हुकूमती नुमाइंदों को तरक्याती अमल और मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी के हवाले से तबादला ख्याल का अहम मौका फराहम करता है। रवां साल इस फोरम का मौजू तरक्की के नए रास्ते, खुशहाली की कुंजी है। ये मौजू सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के विजन 2030 से मुताबिकत रखता है, जिसका मकसद मईशत को जदीद खतूत पर उस्तवार करते हुए वसाइल में इजाफा और अवामी खुशहाली का अमल तेज करना है। फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव फोरम के नए एडिशन में मजमूई तौर पर 250 से ज्यादा इंटरैक्टिव सेशन होंगे, जिनमें अदम मुसावात के खात्मे, सरमायाकारी के मौके, मसनूई जहानत और टेक्नोलॉजी की तरक्की, माहौलियाती तब्दीलियों और बढ़ती तब्दीली के चैलेंजेस समेत मुख्तलिफ मौज़ूआत शामिल हैं। फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव सरमायाकारी, मुकालमे और जिद्दत के अहम आलमी मरकज़ की हैसियत इख्तियार कर चुका है। 4 रोज़ा फोरम में टेक्नोलॉजी की तरक्की और सरमायाकारी के नए उफक तलाश करने के मौके मैसर आएंगे। मोहम्मद इकराम चौधरी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, रियाज, सऊदी अरब। अफगान तालिबान की जानिब से दहशतगर्दों की सरपरस्ती नामंजूर। इस्तंबुल मुज़ाकरात के दूसरे दौर में पाकिस्तानी वफ़द की जानिब से अफगान तालिबान को हतमी मौक़िफ़ पेश कर दिया गया है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान ने वाज़ेह कर दिया है कि तालिबान जिस एजेंडे पर चल रहे हैं वो अफगानिस्तान, पाकिस्तान और खित्ते के इस्तेहकाम के मफाद में नहीं है। तालिबान के दलाइल गैर मंतकी और ज़मीनी हक़ाइक़ से हट कर हैं। पाकिस्तान ने जो मुतालबात पेश किए वो मुकम्मल तौर पर वाज़ेह, शवाहिद पर मबनी और मसले का हकीकी हल हैं। इंसदाद दहशतगर्दी के मरकजी मुतालबात पर कोई समझौता मुमकिन नहीं। अफगान तालिबान की हठधर्मी, अदम संजीदगी और अदम ताउन दीगर फ्रीकैन खुसूसन मेज़बान पर भी वाज़ेह है। ताहम अब भी पूरी कोशिश की जा रही है कि तालिबान वफ़द ज़मीनी हक़ाइक़, शवाहिद को समझे और संजीदगी से ताउन करे। मुज़ाकरात में मज़ीद पेशरफ्त अफगान तालिबान के मुस्बत रवैये पर मुनहसर है। पाकिस्तानी वफ़द ने इंसदाद दहशतगर्दी के लिए ठोस इक़दाम करने पर जोर दिया है। मकबूजा कश्मीर पर भारतीय कब्जे को आज 78 साल मुकम्मल हो गए। 27 अक्टूबर 1947 को भारत ने बगैर किसी आईनी अखलाकी जवाब के अपनी अफवाज वादी में दाखिल करके कब्जा जमा लिया। तकसीम हिंद के वक्त कश्मीर के मुस्लिम अक्सरियती क़यादत ने पाकिस्तान के साथ अलहाक का फैसला किया था, मगर महाराजा हरी सिंह ने भारत से फौजी मदद लेकर कश्मीरी अवाम की ख्वाहिश के बरखिलाफ अलहाक का मुआहदा किया। 1948 में पाकिस्तान ने यह मामला अक़वाम मुत्तहिदा में उठाया, जहां कश्मीर में रायशुमारी के लिए मुतअद्दिद करारदादें मंजूर हुई, मगर भारत ने आज तक किसी पर अमल दरामद नहीं किया। 5 अगस्त 2019 को मोदी हुकूमत ने मकबूजा वादी की खुसूसी हैसियत भी ख़त्म कर दी, जिससे इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियाँ मजीद बढ़ गईं। भारतीय फ़ौज अब तक 2 लाख से ज़ायद कश्मीरियों को शहीद, हज़ारों ख़वातीन को ज़्यादती का निशाना और 1 लाख से ज़ायद अमलाक तबाह कर चुकी हैं। वादी में इंटरनेट की तवील बंदिश, गिरफ्तारियों और कर्फ्यू का सिलसिला अब भी जारी है। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज यौम स्याह मनाया जा रहा है, ताकि आलमी बरादरी को भारतीय बर्बरियत और कश्मीरी अवाम के हक़ के खुदरादियत की जद्दोजहद से आगाह किया जा सके। 27 अक्टूबर को मकबूजा जम्मू कश्मीर पर भारत के गैर कानूनी कब्जे के खिलाफ यौम स्याह के सिलसिले में इस्लामाबाद में दफ्तर खारजा से रैली निकाली गई। इब्तिदा में रैली की क़यादत सेक्रेटरी खारजा आमना बलोच ने की। रैली में ऑल पार्टी सूरत कॉन्फ्रेंस के नुमाइंदों, दफ्तर खारजा के हुकाम, अरकान पार्लियामेंट समेत मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने भरपूर शिरकत की। इस मौके पर सेक्रेटरी खारजा ने PTV से खुसूसी गुफ्तगू में कहा कि पाकिस्तानी क़यादत और अवाम ने हमेशा अपने कश्मीरी बहन भाइयों की जिद्दोजहद आज़ादी की सियासी, अखलाकी और सिफारती मदद की है और आइंदा भी हम अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ खड़े रहेंगे। 27 अक्टूबर यौम स्याह, ये एक ऐसा दिन है जब हम सब इस चीज़ का अयादा करते हैं कि हम कश्मीरियों के साथ खड़े हैं। अपनी सफारती, इखलाकी और सियासी हिमायत हमेशा जारी रखेंगे उस दिन तक जब उनको उनका हक़ खुद इरादियत मिल नहीं जाता।
بعد میں جب ریلی دفتر خارجہ سے شاہراہ دستور پہنچی تو وفاقی وزیر امور کشمیر انجینئر امیر مقام نے ریلی کی قیادت سنبھالی۔ اس موقع پر ریلی میں مختلف سیاسی جماعتوں کے قائدین سمیت لوگوں کی بڑی تعداد شریک ہوتی رہی۔ ریلی کی خصوصی بات چیت میں زمرد خان کی قیادت میں پاکستان سویٹ ہومز کے بچوں نے فوجی یونیفارم میں بھرپور انداز میں شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے پاکستان اور آزاد کشمیر کے پرچم اور بینرز اٹھا رکھے تھے جن پر بھارتی مظالم کے خلاف اور آزادی کے حق میں نعرے درج تھے۔ ریلی کے شرکاء نے کشمیر بنے گا پاکستان، ہم لے کر رہیں گے آزادی، پاکستان اور کشمیر کا رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ کے بھرپور نعرے بلند کیے۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ ریلی ڈی چوک پہنچ کر اختتام پذیر ہو گئی جہاں صبح 10 بجے سائرن بجائے گئے اور جدوجہد آزادی میں جانوں کی قربانیاں دینے والے کشمیری شہداء کی یاد میں 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ ناظرین، 27 اکتوبر 1947 کو بھارتی افواج نے مقبوضہ کشمیر میں اپنی فوجیں اتاری اور جبری قبضہ جما لیا۔ دنیا بھر میں مقیم کشمیری ہر سال 27 اکتوبر کا دن یوم سیاہ کے طور پر مناتے ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں عدیل احمد خان۔ 1947 میں جب بر صغیر تقسیم ہو رہا تھا تو اس وقت کشمیر کی 80% آبادی مسلم تھی۔ ریاست کا مذہبی، جغرافیائی، نظریاتی اور معاشی اعتبار سے پاکستان کے ساتھ الحاق فطری تھا اور کشمیریوں کی اکثریت ببانگ دہل کشمیر کے پاکستان کے ساتھ الحاق کا فیصلہ کر چکی تھی۔ بر صغیر سے برطانوی سامراج کا سورج غروب ہو رہا تھا۔ ایسے میں بھارت نئے سامراج کا روپ دھار کر سامنے آیا اور سری نگر میں اپنی فوجیں اتاری اور تقسیم بر صغیر پاک و ہند کے تمام تر اصولوں اور ضابطوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے یہاں تسلط کے پنجے گاڑ لیے۔ وہ دن ہے کہ اور اس زمانے کی بات ہے کہ جب بر صغیر برطانوی سامراج کے پنجہ استبداد تلے سے آزاد ہو رہا تھا اور ایک نئی شروعات ہو رہی تھی اس خطے میں، آزادی کی، حریت کی، اقتدار اعلیٰ کی۔ لیکن المناک بات یہ ہے کہ بھارت خود ایک سامراج کی صورت میں سامنے آ رہا تھا۔ وہ کئی علاقوں کو جن کو پاکستان کا حصہ ہونا چاہیے تھا ان کو ہضم اور ہڑپ کرتے ہوئے کئی ایسی شاہی ریاستوں کو پھر آخر پہ کشمیر پر پل پڑا۔ وائسرائے ہند لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے کانگریس کے ساتھ ملی بھگت کر کے باؤنڈری کمیشن ایوارڈ میں تبدیلی کر کے مشرقی پنجاب کا مسلم اکثریتی ضلع گرداسپور بھارت کے حوالے کر کے اس سے کشمیر تک زمینی رسائی فراہم کر دی تھی۔ بھارت کے اس غاصبانہ تسلط کو 78 برس گزر چکے ہیں مگر کشمیریوں نے بھارت کے اس غیر قانونی قبضے کو آج تک تسلیم نہیں کیا۔ جموں و کشمیر کے عوام نے کسی ایک لمحے کے لیے بھی اس بھارتی تسلط کو قبول نہیں کیا اور عوام اٹھ کھڑے ہوئے، احتجاج کیا، جلسے نکالے، جلوس نکالے اور ہندوستان کے اس غاصبانہ تسلط کے خلاف وہ آواز بلند کرتے رہے۔ ہندوستان خود یونائٹڈ نیشنز گیا تھا اور ایک تحریری اگریمنٹ کیا وہاں پر کہ میں مقبوضہ جموں کشمیر کے عوام کو رائے شماری کا حق دوں گا، لیکن آج 78 سال گزر گئے ہیں، ہندوستان نے وہ وعدہ نہیں نبھایا۔ آج بھی ہم بین الاقوامی برادری سے یہی اپیل کرتے ہیں کہ بھارت کا جو غیر قانونی قبضہ ہے اس کو ختم کرایا جائے۔ ہر سال 27 اکتوبر کا دن کشمیری عوام یوم سیاہ کے طور پر مناتے ہیں اور اس سلسلے میں ریاست کی جلسے جلوسوں اور احتجاجی مظاہروں کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ عدیل احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، مظفر آباد۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے یوم سیاہ کے موقع پر اپنے پیغام میں کہا ہے کہ 27 اکتوبر 1947 کو بھارتی افواج کا سری نگر میں داخلہ بین الاقوامی قوانین اور کشمیریوں کی خواہشات کی کھلی خلاف ورزی تھا۔ انہوں نے کہا کہ 5 اگست 2019 کے بعد بھارت نے کشمیریوں پر مظالم مزید بڑھا دیے، گرفتاریوں، ماورائے عدالت قتل اور جبری گمشدگیوں کے ذریعے عوام کے حقوق کو دبایا جا رہا ہے۔ انہوں نے عالمی برادری بالخصوص اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ بھارت کو انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں پر جواب دہ ٹھہرائے اور مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے عملی اقدامات کرے۔ ہر سال 27 اکتوبر کشمیر کی تاریخ کا وہ تاریخ دن یاد دلاتا ہے جب 78 سال پہلے بھارت نے اپنی افواج کو سری نگر بھیجا اور اس پر قبضہ کر لیا۔ یہ انسانی تاریخ کا وہ افسوسناک باب ہے جو آج بھی جاری ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے یوم سیاہ پر اپنے پیغام میں کہا کہ بھارت اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں میں موجود کشمیریوں کا حق کے خود ارادیت کو مسلسل پامال کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت مقبوضہ جموں کشمیر میں کشمیریوں نے 8 دہائیوں سے بے پناہ مشکلات اور ظلم و بربریت کا مقابلہ کیا ہے۔ خوف اور ناانصافی کے سائے میں بھی کشمیریوں کی بہادری، جرأت مندی اور کسی دباؤ میں نہ آنے والی آزادی کی تڑپ کو ہم سلام پیش کرتے ہیں۔ بلا شبہ کشمیریوں کا انصاف اور حق کے خود ارادیت کے حصول کے لیے عزم غیر متزلزل
متزلزل اور دائمی ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ 5 اگست 2019 سے بھارت نے بھارتی مقبوضہ جموں کشمیر میں اپنی غیر قانونی اور یک طرفہ کارروائیوں میں مزید اضافہ کیا ہے، جس کا مقصد مقامی آبادی کے تناسب اور سیاسی صورتحال کو تبدیل کرنا ہے۔ خوفناک قوانین کو لاگو کرتے ہوئے بھارت نے منظم انداز میں ظلم و بربریت اور اشتعال انگیزی کا نظام قائم کر رکھا ہے تاکہ کشمیری عوام کی جائز سیاسی آوازوں اور خواہشات کو دبایا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان نے ہمیشہ اس طرح کے غیر قانونی اقدامات کی مذمت کی ہے جو بین الاقوامی قوانین کے منافی اور اقوام متحدہ کی بے شمار قراردادوں کی خلاف ورزی کرتے ہیں۔ پاکستان مقبوضہ جموں کشمیر کے بارے میں بہت واضح، غیر متزلزل اور اصولی موقف رکھتا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کشمیری اپنی اس جدوجہد میں اکیلے نہیں بلکہ 24 کروڑ پاکستانی عوام ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور یوم سیاہ کشمیر کے موقع پر نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر کے عوام سے مکمل یکجہتی کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ جموں کشمیر کے مسئلے کا حل اقوام متحدہ کی زیر نگرانی آزادانہ استصواب رائے کے ذریعے ہی ممکن ہے، مگر بھارت ان قراردادوں کی کھلی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ اپنے پیغام میں انہوں نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ وہ کشمیری عوام کے مشکلات کے خاتمے کے لیے مؤثر کردار ادا کرے۔ نائب وزیر اعظم نے 5 اگست 2019 کے بھارتی غیر قانونی اقدامات پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ اقدامات اقوام متحدہ کے چارٹر، سلامتی کونسل کی قراردادوں، چوتھے جنیوا کنونشن کی خلاف ورزی ہیں۔ اپنے پیغام میں اسحاق ڈار نے کشمیری عوام کے ثابت قدمی کو خراج تحسین پیش کیا اور پاکستان کی سیاسی، اخلاقی اور سفارتی حمایت کے عزم کا اعادہ کیا۔ کنٹرول لائن کے دونوں جانب اور دنیا بھر میں مقیم کشمیریات 27 اکتوبر کو یوم سیاہ منا رہے ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق یوم سیاہ منانے کی اپیل کل جماعتی حریت کانفرنس نے کی ہے۔ آزاد جموں کشمیر، پاکستان اور دنیا کے مختلف حصوں میں مقیم کشمیری تنازع کشمیر کے حل اور کشمیریوں کی حالت زار کی طرف عالمی توجہ مبذول کرانے کے لیے جلد سے جلوس، احتجاجی ریلیوں، سیمینارز اور دیگر پروگرامز کا انعقاد کر رہے ہیں۔ قابض بھارتی فورسز کی طرف سے مقبوضہ جموں کشمیر کے مختلف علاقوں میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائیوں کا سلسلہ بدستور جاری ہے۔ گھروں پر بلا جواز چھاپوں اور نوجوانوں کی پکڑ دھکڑ نے کشمیریوں کی زندگی اجیرن بنا رکھی ہے۔ یوم سیاہ پر کشمیری حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال حسین ملک نے اپنے پیغام میں کہا ہے کہ کشمیر آج بھی دنیا کا سب سے زیادہ فوج کے زیر تسلط خطہ ہے، جہاں پر 90 لاکھ اہلکار تعینات ہیں۔ کشمیری عوام بھارت کے فوجی قبضے کو قبول نہیں کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ عالمی برادری کشمیری عوام کے بنیادی انسانی حقوق کی پامالیوں پر خاموش ہے۔ کشمیریوں کے حقوق کی جدوجہد میں پاکستان ان کے ساتھ کھڑا ہے۔ کشمیری عوام کا حوصلہ اور عزم آج بھی غیر متزلزل ہے۔ حریت کانفرنس آزاد کشمیر شاخ کے قائدین نے 27 اکتوبر کے بھارت کے مقبوضہ کشمیر پر قبضے کو غیر قانونی، غیر آئینی اور غیر اخلاقی تسلط قرار دیا اور اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ کشمیریوں نے ایک لمحے کو بھی بھارت کے قبضے کو تسلیم نہیں کیا اور نہ ہی آزادی سے کم وہ کسی حل پر سمجھوتا کریں گے۔ should be given right to self-determination so that they will decide their future. There is absolutely no democracy here. There is no rule of law here. There is no accountability here. It's not a secret that, the highest concentration of troops anywhere in the world is in Jammu and Kashmir. And these troops are not here to fight militancy, but they are here to fight the people. India has failed to, kill the spirit of the Kashmiri people. So the secret to it is our faith. It's like we are unflinching faith in God Almighty. The saga of Kashmiri's sufferings is spread over a period of more than 7 decades. It started with the landing of Indian Army troops in Jammu and Kashmir on October 27 in 1947. India on this day forcibly occupied Jammu and Kashmir against the will of the Kashmiri people, and in total disregard to the Independence Act, who had wanted to accede to Pakistan in October 1947. مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارتی مظالم اور انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں بدستور جاری ہیں۔ کشمیری عوام 7 دہائیوں سے حق کے خودارادیت کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ ادھر پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں کشمیر پر بھارتی قبضے کے خلاف یوم سیاہ منایا جا رہا ہے۔ پشاور میں ریلی کی قیادت گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کی۔ ریلی میں سرکاری حکام، سول سوسائٹی کے اراکین اور طلباء کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ شرکاء نے بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر کشمیری عوام کی آزادی اور بھارتی مظالم کے خلاف نعرے درج تھے۔ گورنر نے کہا کہ پاکستان
کشمیری عوام کا شانہ بشانہ ہے اور ان کی قربانیاں ضرور رنگ لائیں گی۔ پاکستان خطے میں امن کا خواہاں ہے لیکن کشمیری عوام کی آزادی کے لیے ہر ممکن اقدامات کرتا رہے گا۔ یوم سیاہ پر ملک کے چھوٹے بڑے شہروں میں بھی مختلف تقریبات کا انعقاد کیا جا رہا ہے، جن میں مقبوضہ کشمیر پر بھارت کے قبضے کی شدید مذمت اور مظلوم کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ رحیم یار خان اٹک، ڈیرہ غازی خان، ننکانہ صاحب، شیخوپورہ، قصور اور اکاڑا، لالہ موسیٰ، پاکپتن اور میاں والی سمیت دیگر شہروں میں ریلیاں نکالی گئیں۔ رحیم یار خان میں ڈی سی آفس سے سٹی سینٹر چوک تک ریلی نکالی گئی، جس میں ضلعی انتظامیہ کے افسران، سیاسی، سماجی، مذہبی، کاروباری شخصیات اور شہریوں نے شرکت کی۔ شرکاء نے کشمیریوں کے حق کے خود ارادیت کے لیے جدوجہد کی حمایت کا اعادہ کیا۔ ننکانہ صاحب میں کشمیر پر غاصبانہ بھارتی قبضے کے خلاف ریلی نکالی گئی، جس میں ضلعی افسران، سول سوسائٹی کے نمائندوں اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے بازوؤں پر سیاہ پٹیاں اور ہاتھوں میں کشمیری پرچم تھام رکھے تھے۔ مقررین نے اس عزم کا اظہار کیا کہ پوری پاکستانی قوم جدوجہد آزادی میں کامیابی کے حصول تک کشمیریوں کے ساتھ ہے۔ اٹک میں یوم سیاہ پر تقریب اور واک کا اہتمام کیا گیا، جس میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد اور طلباء و طالبات نے شرکت کی۔ کشمیری عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ضلع کونسل سے کچہری چوک تک واک کا اہتمام بھی کیا گیا۔ ضلع اٹک کی تمام تحصیلوں میں ریلیز اور تقریبات کا انعقاد کیا گیا، جن میں کشمیری عوام کے ساتھ بھرپور یکجہتی کا اظہار کیا گیا۔ ڈیرہ غازی خان میں ضلعی انتظامیہ کی جانب سے کشمیریوں سے اظہار یکجہتی اور بھارتی جارحیت کی مذمت کے لیے ریلی نکالی گئی، جس میں سرکاری افسران، چیمبر آف کامرس، تاجر برادری، شہریوں اور سول سوسائٹی کے نمائندوں نے شرکت کی۔ ریلی کے اختتام پر کشمیر کی آزادی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ انہوں نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ پاکستان کشمیری بھائیوں کی سیاسی، سفارتی اور اخلاقی حمایت جاری رکھے گا۔ شرکاء نے کشمیری پرچم بلند کرتے ہوئے شہدائے کشمیر کو خراج عقیدت پیش کیا۔ پاک پتن میں بھی یوم سیاہ پر کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی، جس میں مختلف محکموں کے افسران، طلباء، سول سوسائٹی کے نمائندوں اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مقررین نے بھارتی مظالم کے خلاف احتجاج کیا اور کشمیری بھائیوں کے حق کے خود ارادیت کی حمایت کا اعادہ کیا۔ میاں والی میں یوم سیاہ پر کشمیری عوام سے یکجہتی کے اظہار کے سلسلے میں عظیم الشان ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ جی پی او چوک میاں والی سے جہاز چوک تک نکالے جانے والی ریلی کے شرکاء نے پاکستان اور کشمیری جھنڈے، بینرز اٹھا رکھے تھے۔ ریلی کی فضا کشمیر بنے گا پاکستان، پاکستان اور پاک فوج زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ مقررین نے کہا کہ آج کے دن کو منانے کا بنیادی مقصد عالمی برادری کو یہ پیغام دینا ہے کہ تمام پاکستانی قوم اپنے مظلوم کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑی ہے۔ شیخوپورہ اور اس کی 5 تحصیلوں میں بھی کشمیر پر بھارت کے غاصبانہ قبضے کے خلاف یوم سیاہ منایا جا رہا ہے۔ شیخوپورہ کے تاریخی کمپنی باغ محمد نواز شریف پارک سے کشمیریوں سے اظہار یکجہتی اور بھارت مظالم کی مذمت کے لیے ریلی نکالی گئی۔ ریلی کے شرکاء نے پاکستان کے قومی پرچم کے ساتھ ساتھ کشمیری پرچم اٹھا کر کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی کیا۔ لالہ موسیٰ میں ضلع انتظامیہ کی جانب سے ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس میں زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ شرکاء نے ہاتھوں میں بینرز اٹھا رکھے تھے، جن میں کشمیر پر ڈھائے جانے والے مظالم کو اجاگر کیا گیا تھا۔ انہوں نے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ مسئلہ کشمیر کو اقوام متحدہ کی متعلقہ قراردادوں کے مطابق حل کرنے کے لیے اقدامات کریں۔ ریاست جموں و کشمیر پر بھارتی فوج کے قبضے کے خلاف سینٹرل پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ بھارت مخالف احتجاجی مظاہرے میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کشمیری شہریوں نے سیاہ جھنڈے لہرا کر بھارت کے خلاف احتجاج کیا۔ مظاہرے کی قیادت کل جماعتی حریت کانفرنس کے کنوینر غلام محمد صفی اور دیگر رہنماؤں نے کی۔ اس موقع پر ریلی کے اجتماع سے خطاب میں مقررین نے کہا کہ 27 اکتوبر کو بھارت نے کشمیر پر قبضہ کر کے عالمی اصولوں کی صریحاً خلاف ورزی کی۔ کشمیری عوام بھارت کے فوجی قبضے کو قبول نہیں کریں گے۔ مقررین نے کشمیر کے عوام 5 اگست 2019 کے بھارتی لوک سبھا کے اقدامات کو کالعدم قرار دینے، اقوام متحدہ سے ریاست جموں کشمیر میں منصفانہ طور پر حق خود ارادیت کا مطالبہ دہرایا۔ اور آج لودھرا میں کشمیر پر بھارتی قبضے کے خلاف یوم سیاہ منایا گیا۔ اس موقع پر مختلف سرکاری اور غیر سرکاری اداروں کی جانب سے ریلیاں نکالی گئیں اور سیمینارز کا اہتمام کیا گیا۔ شرکاء نے کشمیریوں سے بھرپور یکجہتی کا اظہار کیا۔ تفصیل بتائیں گے عبداللہ ڈاہا۔ کشمیر پر بھارتی قبضے کے خلاف یوم سیاہ کے موقع پر لودھرا میں احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی ریسکیو 1122 کے دفتر سے شروع ہو کر ضلع کونسل تک پہنچی۔ ریلی میں سول سوسائٹی، ضلعی انتظامیہ، انجمن تاجران، وکلا اور صحافیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے ہاتھوں میں کشمیر کے پرچم، بینرز اور پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے، جن پر کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی اور بھارت کے خلاف نعرے درج تھے۔
रैली के शुरा ने कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे लगाते हुए आलमी बरादरी से मुतालबा किया है कि वो कश्मीर के मजलूम आवाम को उनका हक खुद इरादियत दिलाने में किरदार अदा करें। रैली के अख्तिताम पर जिला कौंसिल में एक यकजहती कश्मीर सेमिनार भी मुनक्किद हुआ, जिसमें मुकर्ररीन ने भारतीय मजालिम की शदीद मजम्मत करते हुए कहा कि पाकिस्तान की अवाम हर फोरम पर कश्मीरी भाइयों के साथ खड़े हैं और रहेंगे। सेमिनार के आखिर में कश्मीरी शहदा के साल सवाब और खित्ते में अमन के क़याम के लिए खसूसी दुआएं भी कराई गईं। अब्दुल्ला डाहा, PTV न्यूज़, लोधरा। यौम स्याह कश्मीर के मौके पर कराची में भी कश्मीरियों के हक में पीपल्स सेक्रेटेरिएट से मज़ार कायद तक रैली निकाली गई। रैली के शुरका से खिताब में सूबाई वज़ीर सिंध नासिर हुसैन शाह ने कहा कि भारत ने 27 अक्टूबर 1947 को कश्मीर पर कब्जा किया और मज़ालिम का न ख़त्म होने वाला सिलसिला जारी रखा। उन्होंने कहा कि हम कश्मीर को पाकिस्तान का हिस्सा समझते हैं और ये कश्मीरियों का हक है कि वो अपने मुस्तकबिल का फैसला करें। सूबाई वज़ीर औकाफ व उशर सैयद रियाज हुसैन शाह शिराजी ने रैली से खिताब करते हुए कहा कि आज का दिन स्याह तरीन दिन है। भारत ने जो कश्मीर पर जुल्म किया वो किसी से छुपा हुआ नहीं है। कश्मीर पर कई सालों से जुल्म हो रहा है। कश्मीरियों की जद्दोजहद जरूर रंग लाएगी और वो बहुत जल्द आज़ाद होंगे। कोयटा समेत बलूचिस्तान के तमाम 36 अजला में यौम स्याह कश्मीर भरपूर अंदाज में मनाया जा रहा है। यौम स्याह कश्मीर के मौके पर वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी, गवर्नर बलूचिस्तान जाफर खान मंदोखेल ने अपने अपने पैगामात में कहा कि 27 अक्टूबर कश्मीरी अवाम पर भारतीय कब्जे की स्याह याद दिलाता है जो आज भी इंसाफ का मुतकाज़ी है। यौम स्याह कश्मीर के हवाले से डेरा बुगटी, कल्लाद, जाफराबाद और दीगर अजला में भी एहतजाजी रैलियाँ निकाली जा रही हैं, जिसमें कबायली अमायदीन, आवाम, नौजवान, तलबा और तालिबात, सिविल सोसाइटी के अलावा हुक्काम भी शिरकत कर रहे हैं। डेरा बुगटी में 27 अक्टूबर यौम स्याह के तौर पर मनाया गया। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर ऑफिस से पाकिस्तान चौक तक एक बड़ी रैली निकाली गई, जिसमें शहरियों, तलबा, कबायली अमायदीन और सिविल सोसाइटी के अफराद ने शिरकत की। शुरका ने स्याह परचम उठा रखे थे और भारत के गैर कानूनी कब्जे के खिलाफ नारे लगाए। शुरका ने कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के फलक शिगाफ नारे लगाए और भारतीय मजालिम की शदीद अल्फाज में मजम्मत की। मुकर्ररीन ने खिताब करते हुए कहा कि आलमी बिरादरी को चाहिए कि वो कश्मीरी अवाम से किए गए वादे पूरे करे और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल दरामद यकीनी बनाए। यौम स्याह कश्मीर पर गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ अजला में तकरीबात और रैलियों का इनेकाद किया गया, जिनमें अवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत करके कश्मीरियों के साथ यकजहती का इज़हार किया। गिलगित में हाई स्कूल नंबर 1 में मुनक्किदा तकरीब से खिताब में मुकर्ररीन ने कहा कि 27 अक्टूबर 1947 वो दिन है जब भारत ने कश्मीर में अपनी फ़ौजें भेजकर इलाके पर कब्जा किया। उन्होंने कहा कि भारत के अज़ाम कभी कामयाब नहीं होंगे और कश्मीर ज़रूर आज़ाद होगा। तकरीब के अख्तिताम पर इत्तेहाद चौक तक रैली भी निकाली गई। ज़िला गज़र की तमाम तहसीलों में भी यौम स्याह के हवाले से तकरीबात हुई। मरकज़ी तकरीब गाह कोच में मुनक्किद हुई, जहाँ मुकर्ररीन ने भारतीय कब्जे को तारीख का स्याह तरीन बाब करार दिया और कश्मीरियों की जिद्दोजहद आज़ादी को खराज तहसीन पेश किया। बल्तिस्तान डिवीजन में भी यौम स्याह के मौके पर मुख्तलिफ तकरीबात का इनेकाद किया जा रहा है। स्कर्दू में बड़ी रैली निकाली गई जो हमीदगढ़ चौक से मोहिब चौक तक पहुंची और जलसा आम में तब्दील हो गई। मुकर्ररीन ने मकबूजा कश्मीर में जारी भारतीय मजालिम की शदीद मजम्मत की। यूनान के दारुल हुकूमत एथेंस में फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान ऑफ कश्मीर यूनान के ज़रिए तमाम यौम स्याह कश्मीर के मौके पर एक तकरीब मुनक्किद हुई। तकरीब में कश्मीरी, पाकिस्तानी और यूनान भर की सियासी, समाजी और सहाफ़ती कारोबारी शख्सियात ने शिरकत की। पाकिस्तानी सफारत खाने की नुमाइंदगी एडिशनल डायरेक्टर FIA बिलाल असलम और वेलफेयर अताशी नाजिश अमजद ने की। सदर फ्रेंड्स ऑफ कश्मीर यूनान चौधरी मूसा खान ने कहा कि कश्मीर की आज़ादी तक जद्दोजहद जारी रहेगी। मुकर्ररीन ने 27 अक्टूबर 1947 को भारतीय गासबाना कब्जे को इंसानियत के खिलाफ संगीन जुर्म करार दिया और कहा कि भारत आज भी कश्मीरियों पर जुल्म ढा रहा है, जबकि आलमी बरादरी की खामोशी अफसोसनाक है। शुरका ने कश्मीरी अवाम के हक़ खुद इरादियत की भरपूर हिमायत का ऐलान किया। तकरीब का इख्तिताम शोहदाए कश्मीर के लिए दुआ और आलमी ज़मीर को बेदार करने की अपील पर हुआ। फ्रांस के दारुल हुकूमत पेरिस में इंटरनेशनल कश्मीर पीस फोरम फ्रांस के ज़ेरे एहतमाम यौम स्याह के हवाले से तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें बड़ी तादाद में पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्यूनिटी के अफराद ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए मुकर्ररीन ने कहा कि 78 बरस कबल आज ही के दिन भारतीय फ़ौज ने रियासत जम्मू कश्मीर पर गैर कानूनी कब्जा किया जो आज तक जारी है। भारत ने न सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की खिलाफ वर्जी की बल्कि कश्मीरी अवाम के बुनियादी इंसानी हकूक़ भी सल्ब कर रखे हैं। उन्होंने आलमी बरादरी, खुसूसन यूरोपीय यूनियन और अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा किया कि वो मसला कश्मीर के पुरअमन हल के लिए अपना मौसर किरदार अदा करें ताकि खत्ते में पायदार अमन कायम हो।
جنوب مشرقی ایشیائی ممالک کی تنظیم آسیان کا 47واں سربراہی اجلاس ملیشیا کے دارالحکومت کوالالمپور میں جاری ہے۔ اجلاس میں امریکہ، جنوبی افریقہ، برازیل، جنوبی کوریا کے صدور، چین، جاپان، آسٹریلیا، کینیڈا اور نیوزی لینڈ کے وزرائے اعظم سمیت دیگر عالمی اور علاقائی رہنما شریک ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے آسیان ممالک سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ کئی نسلوں تک مضبوط شراکت دار رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ اس وقت ایک سنہری دور سے گزر رہا ہے۔ صدر ٹرمپ ملائیشیا کے دورے پر ہیں، جو ان کے ایشیائی دورے کا پہلا مرحلہ ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کہتے ہیں کہ امریکہ پاکستان کے ساتھ انسداد دہشت گردی سے آگے بڑھ کر معاشی شراکت داری چاہتا ہے۔ پریس بریفنگ کے دوران انہوں نے کہا کہ واشنگٹن اسلام آباد کے ساتھ تصویراتی تعلقات بڑھا رہا ہے، مگر بھارت سے دوستی متاثر نہیں ہوگی۔ امریکی وزیر خارجہ نے یہ بیان ایسے موقع پر دیا ہے جب ان کی بھارتی ہم منصب سے آسیان اجلاس کے موقع پر ملاقات متوقع ہے۔ غزہ میں جنگ بندی کے باوجود اسرائیلی فورسز کی جانب سے فضائی اور زمینی حملوں میں مزید 2 فلسطینی شہید اور متعدد زخمی ہو گئے۔ حماس نے 13 یرغمالیوں کی لاشوں کی تلاش کے لیے اپنی کوششیں مزید تیز کر دی ہیں۔ اسرائیل نے مصر کی تکنیکی ٹیم کو غزہ داخل ہونے کی اجازت دے دی ہے تاکہ لاشوں کی بازیابی میں مدد فراہم کی جا سکے۔ اور یورپی پارلیمنٹ کے اعلیٰ سطح وفد نے پاکستان سے جی ایس پی پلس فریم ورک کے تحت شراکت مضبوط بنانے پر اتفاق کیا ہے۔ یورپی پارلیمنٹ کی اعلیٰ سطح کمیٹی برائے ترقی کے وفد نے اسلام آباد میں وفاقی وزیر تجارت جام کمال خان سے ملاقات کی۔ ملاقات میں پاکستان کی شفافیت، اصلاحات اور انسانی وسائل کی ترقی کی کوششوں کو سراہا گیا۔ وزیر تجارت نے وفد کو انسانی حقوق، محنت کش اصلاحات اور موسمیاتی اقدامات پر پیش رفت سے آگاہ کیا۔ وزیر تجارت نے کہا کہ پاکستان کی معیشت کا مستقبل صنعتی توسیع اور ہنرمند افرادی قوت سے جڑا ہے۔ یورپی وفد نے پاکستان کے ساتھ اقتصادی اور تجارتی تعلقات مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ معرکہ حق میں دفاعی محاذ پر عبرتناک شکست کے بعد بھارت نے پاکستان کے خلاف ایک اور مذموم سازش رچانے کی کوشش کی جو بروقت کارروائی کے نتیجے میں ناکام بنا دی گئی۔ وزارت اطلاعات و نشریات کے مصدقہ ذرائع کے مطابق گودی میڈیا نے سابق CIA افسر جان کیریئر کے مبینہ ذاتی رائے کو توڑ موڑ کر پاکستان کے خلاف بے بنیاد بیانیہ تشکیل دیا۔ بھارتی جریدوں اکنامک ٹائمز، ٹائمز آف انڈیا اور لقمت ٹائم نے فرضی بیانات کی بنیاد پر یہ دعویٰ کیا کہ پاکستان کے ایٹمی اثاثے ماضی میں امریکی پینٹاگون کے کنٹرول میں رہے ہیں۔ وزارت اطلاعات و نشریات نے اس گمراہ کن پروپیگنڈے کو مکمل طور پر مسترد کرتے ہوئے واضح کیا ہے کہ اس قسم کے کسی بھی بیان کا کوئی ثبوت، ریکارڈ یا مصدقہ حوالہ موجود نہیں ہے۔ ترجمان وزارت اطلاعات نے کہا کہ پاکستان کی نیشنل کمانڈ اتھارٹی ہمیشہ سے ایٹمی اثاثوں پر مکمل اور محفوظ کنٹرول رکھتی ہے اور اس حوالے سے کسی بھی غیر ملکی ادارے کا کردار سراسر بے بنیاد ہے۔ ذرائع کے مطابق بھارتی میڈیا کی جانب سے پھیلایا جانے والا یہ بیانیہ آپریشن سندور میں بھارتی ناکامی کو چھپانے کی ایک ناکام کوشش ہے۔ عالمی برادری نے بھی اس آپریشن میں پاکستان کے مؤثر دفاعی رد عمل اور بھارت کی ناکامی کا اعتراف کیا تھا۔ اور دہلی میں مودی حکومت کا آلودگی ڈیٹا چھپانے کا نیا فراڈ بے نقاب، پانی چھڑکاؤ سے رپورٹ صاف دکھانے کی کوشش۔ دا انڈین ایکسپریس کی رپورٹ کے مطابق دہلی کی شدید فضائی آلودگی پر قابو نہ پانے والی مودی حکومت نے حقیقت چھپانے کے لیے آنندوہار آلودگی مانیٹرنگ اسٹیشن کے ارد گرد دن رات ٹینکرز سے پانی کا چھڑکاؤ شروع کر دیا ہے تاکہ سینسر صاف اعداد و شمار دکھائیں۔ عام آدمی پارٹی کے صدر سوربھ بھردواج نے ایکس پر ویڈیو شیئر کرتے ہوئے کہا کہ آلودگی کنٹرول نہیں، ڈیٹا مینجمنٹ ہے۔ بی جے پی ہر معاملے میں بے ایمانی کرتی ہے، پانی اور پیٹرول برباد کر رہی ہے۔ SIFC کی مؤثر پالیسیز کے باعث سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہو رہا ہے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے مطابق ستمبر 2025 میں براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری 185.62 ملین ڈالر تک پہنچ گئی۔ توانائی کے شعبے میں سب سے زیادہ 87 ملین ڈالر کی سرمایہ کاری ریکارڈ کی گئی۔ مالیاتی کاروبار میں 66.58 ملین اور خوراک کے شعبے میں 25.3 ملین ڈالر کی سرمایہ کاری موصول ہوئی۔ رواں مالی سال کی پہلی سہ ماہی میں توانائی کا شعبہ 324.4 ملین ڈالر کی سرمایہ کاری کے ساتھ سر فہرست رہا۔ وفاقی وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی شہزہ فاطمہ خواجہ نے کہا ہے کہ IT کے شعبے کی ترقی حکومت کی ترجیح ہے۔ مصنوعی ذہانت کے مؤثر استعمال سے مختلف شعبوں میں نمایاں بہتری لائی جا سکتی ہے۔ اسلام آباد میں تقریب سے خطاب میں وفاقی وزیر نے کہا کہ وزیر اعظم کے ڈیجیٹل پاکستان ویژن پر عمل پیرا ہے۔ اس حوالے سے نوجوانوں کو مستقبل کے تقاضوں سے ہم آہنگ کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میٹا کے ساتھ مل کر ٹیچرز کی تربیت کر رہے ہیں۔ ڈیجیٹل ٹیکنالوجی ہر شہری کو بااختیار بنائے گی۔ میٹا کے ساتھ ہماری شراکت داری اس عزم کی عکاسی کرتی ہے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ AI میں
اردو زبان کی شمولیت ایک سنگ میل ہے. مصنوعی ذہانت تعلیم، ڈیجیٹل تبدیلی اور جدت کو تعلیمی اداروں میں فروغ دے رہے ہیں. شہزاد فاطمہ نے کہا کہ 10 لاکھ بچوں کو اے آئی کے حوالے سے ٹریننگ دینی ہے. اے آئی کے استعمال کے حوالے سے ٹریننگ پروگرام منعقد کیے گئے ہیں. سعودی عرب میں ریاض ہیلتھ کیئر لیڈرز فورم اور پاکستان ڈاکٹرز گروپ کی جانب سے تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں دنیا بھر سے پاکستانی ڈاکٹرز، پروفیسرز اور ماہرین کی بڑی تعداد نے شرکت کی. وفاقی وزیر صحت سید مصطفیٰ کمال نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ موجودہ حکومت صحت کے شعبے پر خصوصی توجہ مرکوز کیے ہوئے ہے. ہمارا مقصد ہسپتالوں کی صورتحال کو بہتر بنانے کے ساتھ ساتھ ایسے اقدامات کرنا بھی ہے جن سے لوگوں کو بیماریوں سے بچایا جا سکے. انہوں نے کہا کہ ہماری کوشش ہے کہ میڈیکل کے شعبے میں اصلاحات لائیں جس سے پورے پاکستان کے لوگ بہتر انداز سے مستفید ہو سکیں. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے نیشنل پولیس اکیڈمی کا دورہ کیا اور اپ گریڈیشن پروجیکٹ پر پیش رفت کا جائزہ لیا. انہوں نے زیر تعمیر 11 منزلہ نئے ہاسٹل کو 5 ماہ میں مکمل کرنے کی ہدایت کی. محسن نقوی نے کہا کہ اپ گریڈیشن کے پہلے مرحلے کو مقررہ مدت میں مکمل کیا جائے اور تمام تعمیراتی کام معیار اور شفافیت کے ساتھ انجام دیے جائیں. وزیر داخلہ نے آفیسرز میس سپورٹس کمپلیکس اور فائرنگ سیمولیشن روم کا بھی معائنہ کیا. وزیر داخلہ نے کہا کہ نیشنل پولیس اکیڈمی پولیس فورس کی ریڑھ کی ہڈی ہے. بہترین تربیت یافتہ افسران اور فورس ہی عوام کے جان و مال کے تحفظ کی ضمانت ہے. انہوں نے مزید یہ بھی کہا کہ حکومت نیشنل پولیس اکیڈمی کو جدید سہولیات سے آراستہ ادارہ بنانے کے لیے پرعزم ہے. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے فرانس کے 30 رکنی سیاحتی وفد کے نے چیئرمین بزنس فورم یورپ سردار ظہور کی قیادت میں گورنر ہاؤس لاہور میں ملاقات کی. گورنر سردار سلیم حیدر خان نے کہا کہ پاکستان پر ایک عام پرامن ملک ہے جو سیاحتی اعتبار سے پوری دنیا میں جانا جاتا ہے. دنیا بھر سے آنے والے سیاحوں کی حفاظت ہماری اولین ترجیح ہے، اس لیے غیر ملکی سیاحوں کا پاکستان پر اعتماد بحال ہو رہا ہے. فرانسیسی سیاح نے کہا کہ پاکستان کا چہرہ جس طرح میڈیا پر دکھایا جاتا ہے اس کے برعکس پایا. وہ پاکستان کے تاریخی اور سیاحتی مقامات سے بہت لطف اندوز ہوئے. حسن ابدال میں غوثین مبارک کا 3 روزہ سالانہ عرس اختتام پذیر ہو گیا. ملک بھر سے زائرین، علماء کرام اور عقیدت مندوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیپٹن ریٹائرڈ محمد صفدر نے کہا کہ اولیاء کرام کی تعلیمات میں امن، محبت اور بھائی چارے کا پیغام پوشیدہ ہے. انہی اصولوں پر عمل سے پاکستان کی ترقی ممکن ہے. عرس کے موقع پر درود السلام، نعت خوانی اور ملک اور امت مسلمہ کی سلامتی و خوشحالی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی. 5 سال بعد برطانیہ کے لیے پی آئی اے کا فلائٹ آپریشن بحال. پہلی پرواز اسلام آباد سے مانچسٹر پہنچنے پر پرتپاک استقبال کیا گیا. مزید تفصیل جانیے اس رپورٹ میں. پی آئی اے کی فلائٹ پی کے 701 کا اسلام آباد سے مانچسٹر ایئرپورٹ پہنچنے پر پرتپاک استقبال کیا گیا. اس موقع پر سی ای او پی آئی اے امر آباد شاہ کا کہنا تھا کہ قومی ایئر لائن کی پروازوں کی بحالی پاکستان اور برطانیہ کے درمیان رابطوں کے ایک نئے دور کا آغاز ہے. پی آئی اے اپنی سروس کو مزید بہتر بنانے کے لیے پرعزم ہے. It's a great team effort by the entire Pakistan aviation team اور جس کی سرپرستی نہ صرف پرائم منسٹر صاحب نے، ڈپٹی پرائم منسٹر، بلکہ ہمارے جو منسٹر آف ڈیفنس ہیں اینڈ ڈیفنس منسٹری، ان سب کی پیٹرنیج ہے کہ ہم نے ممکنہ طور پہ کم سے کم وقت میں اس کو اپنے سیفٹی، کوالٹی اور باقی ایشورنسز کو ریوائیو کیا اور اس کی بدولت یہ ممکن ہو سکا. اور انشاءاللہ ہماری کوشش ہے کہ آگے بھی اس کے اندر فردر ویلیو ایڈیشن کریں. مانچسٹر ایئرپورٹ کے مینیجنگ ڈائریکٹر کرس وڈ روف نے کہا کہ پی آئی اے کے فلائٹ آپریشن کی بحالی سے دونوں ممالک کے مابین سیاحت اور تجارت کو فروغ ملے گا. Delighted to welcome Pakistan International Airlines to Manchester Airport, flying direct to Islamabad twice a week. It is super. There are 600,000 people fly from Manchester Airport to Pakistan every year, and they'll now be able to fly direct for the first time. A real opportunity for growth, connecting friends and family, tourism, business, so many opportunities that come from direct services. مانچسٹر ایئرپورٹ پر موجود پاکستانی کمیونٹی کی کثیر تعداد نے بھی برطانیہ میں قومی ایئر لائن کا فلائٹ آپریشن بحال ہونے پر خوشی کا اظہار کیا. ہمیں بہت خوشی ہو رہی ہے آج اس چیز سے کہ پاکستان کی پی آئی اے کی ڈائریکٹ فلائٹ اسلام آباد سے جہاں آئی ہے. پاکستان اور برطانیہ کے نقطہ نظر سے دونوں کے اکنامی کے لیے بہت اچھا ہے. جو ہماری عوام یہاں پہ ہیں ان کی بہت اچھی یہ سہولت ہوگی ان کے لیے. یہ ڈائریکٹ فلائٹ لوگوں کے لیے بہت آسانیاں دیتے ہیں. پی آئی اے ایک واحد ایئر لائن تھی جو کہ جب کسی کے لوڈ ون فوت ہو جاتے تو ان کو بھی فری ٹرانسپورٹ کرتی تھی ان کی باڈی پاکستان. ہم بہت خوش ہیں. پی آئی اے کی ریوائیول سے نہ صرف
सैर व सियाहत में इजाफा होगा, हमारी कम्युनिटी के लिए आसानी पैदा होगी, उनका ट्रैवल ड्यूरेशन कम होगा, उनके टिकट्स इकोनॉमिकल होंगे। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार साहब की पर्सनल एफर्ट्स और कोशिशों की वजह से ये मुमकिन हो सका। हमारी कम्युनिटी के लिए बहुत मुफीद होगा और उनके डायरेक्ट जो राब्ते हैं वो दोबारा से बहाल हो जाएंगे। PIA के लिए एक बहुत अहम संग मील है और इस संग मील को हासिल करने के लिए PIA और पाकिस्तान की हवाबाजी की तमाम इदारों ने बहुत ज़्यादा मेहनत की है। बहुत खुशी का मौका है कि पाकिस्तान में यहाँ पे अराउंड 1.8 मिलियन पाकिस्तानी हैं जो कि जिनके लिए बहुत फैसिलिटी है। छोटे बच्चे या बुजुर्ग हैं वो पहले इससे फ्रीक्वेंटली ट्रैवल पाकिस्तान की तरफ नहीं कर सकते थे, उनके लिए बहुत सहूलत हो गई है। तकरीब में PIA की परवाज़ों की बरतानिया में बहाली पर केक काटा गया। इस मौका पर मैनचेस्टर एयरपोर्ट के मैनेजिंग डायरेक्टर ने CEO PIA आमर अब्बास पाशा को खुसूसी शील्ड पेश की। बरतानिया के लिए 5 साल बाद PIA का फ्लाइट ऑपरेशन शुरू होना मौजूदा हुकूमत की बहुत बड़ी कामयाबी है। जहां इससे आवाम को सफरी सहूलियात मुयसर होंगी, वहां पाकिस्तान की इकानमी को भी बूस्ट मिलेगा। कैमरा टीम के साथ राजा वाजिद, PTV न्यूज़, मैनचेस्टर। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने दौरा बांग्लादेश में सियासी और अस्करी क़यादत से अहम मुलाकातें की हैं। इन मुलाकातों में दोनों ममालिक के दरमियान दिफाई और सिक्योरिटी ताउन मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक किया गया। जनरल साहिर शमशाद ने चीफ एडवाइज़र मोहम्मद यूनुस और बांग्लादेशी अस्करी क़यादत से मुलाकात में आलमी और इलाकाई सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू की। मुलाकात में फ़रीक़ैन ने बिरादराना ताल्लुकात को मज़ीद गहरा करने का अज़्म दोहराया और अस्करी रवाबित में तोसी पर इत्मीनान का इज़हार किया। जनरल साहिर शमशाद ने स्कूल ऑफ इन्फेंट्री सेलहेट का भी दौरा किया और फैकल्टी और तलबा से मुलाकात भी की। वेदर अपडेट में खुशामदीद। नाज़रीन, महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क, जबकि पहाड़ी इलाकों में रात के औकात में सर्द रहेगा। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क, जबकि पहाड़ी इलाकों में कदरे सर्द रहा। गुज़श्ता रोज़ रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत लसबेला, छोर, तुरबत 39, मिट्टी और पसनी में 38 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। खेलों की खबरों में खुशामदीद और सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान T20 सीरीज़ का आगाज़ कल से हो रहा है। सीरीज़ की ट्रॉफी की रोनुमाई कर दी गई। 3 मैचेस की सीरीज़ का पहला मैच रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा। ट्रॉफी की रोनुमाई की तकरीब इस्लामाबाद में हुई, जिसमें कौमी टीम के कप्तान सलमान अली आगा और जनूबी अफ्रीका के कप्तान डोनोविन फरेरा ने शिरकत की। सीरीज़ के लिए कौमी क्रिकेटर्स की तैयारियां जारी हैं। खिलाड़ियों ने पिंडी स्टेडियम में प्रैक्टिस सेशंस किए। सीरीज़ का दूसरा मैच जुमे, जबकि तीसरा मैच हफ्ते को कज़ाफी स्टेडियम लाहौर में शेड्यूल है। T20 सीरीज के बाद दोनों टीमें 3 मैचेस की वनडे सीरीज में भी मद्दे मुकाबिल होंगी। वनडे मैचेस 4, 6 और 8 नवंबर को फैसलाबाद में खेले जाएंगे। पाकिस्तान क्रिकेट टीम छाती के सरतान से आगाही मुहिम के सिलसिले में जनूबी अफ्रीका के खिलाफ पहले T20 मैच में गुलाबी लिबास ज़ेब तन करेगी। रावलपिंडी में कल होने वाला पहले T20 इंटरनेशनल मैच में कौमी क्रिकेटर्स गुलाबी थीम वाली खुसूसी किट पहनेंगे। जनूबी अफ्रीका के खिलाड़ी और मैच ऑफिशियल्स गुलाबी रिबन पहनेंगे। मैच में इस्तेमाल होने वाली स्टंप्स भी गुलाबी रंग की होंगी। कमेंटेटर्स बराह रास्त नशरियात में आगाही पैगामात भी शेयर करेंगे। कौमी वाइट बॉल टीम के हेड कोच माइक हैसन ने कहा है कि वर्ल्ड कप की तैयारियों के हवाले से मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर किया जाएगा। रावलपिंडी में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए माइक हैसन ने कहा कि बाबर आजम को T20 स्क्वाड में शामिल किया गया है और वो तीसरे नंबर पर बैटिंग करेंगे। उम्मीद है बाबर आजम T20 फॉर्मेट में शानदार वापसी करेंगे। उन्होंने कहा कि मोहम्मद हारिस नौजवान हैं, अभी मजीद बेहतरी की ज़रूरत है। हेड कोच ने कहा कि उस्मान खान स्पिनर्स के खिलाफ अच्छी बैटिंग करते हैं और यहाँ आपको बताते चलें कि वर्ल्ड कप स्क्वाड के हवाले से तैयारियां जो हैं वो जारी हैं और हेड कोच माइक हैसन ने कहा है कि बाबर आजम की वापसी हुई है और बाबर आजम जो है वो T20 फॉर्मेट के अंदर अच्छा जो है वो परफॉर्म करेंगे।
اور اب کچھ بات کرتے ہیں آئی سی سی ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ کا لیگ مرحلہ مکمل ہو گیا ہے۔ ایونٹ کے سیمی فائنلز 29 اور 30 اکتوبر کو کھیلے جائیں گے۔ پہلا سیمی فائنل انگلینڈ اور جنوبی افریقہ کی خواتین ٹیموں کے درمیان گوہاٹی میں کھیلا جائے گا۔ دوسرے سیمی فائنل میں دفاعی چیمپئن آسٹریلیا کا مقابلہ بھارت سے ہوگا۔ اور ایونٹ کا فائنل کے حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ ایونٹ کا فائنل 2 نومبر کو ممبئی میں شیڈیول ہے۔ میگا ایونٹ کے مقابلے پی ٹی وی سپورٹس HD پہ براہ راست دکھائے جا رہے ہیں۔ یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے یوتھ فورم آف کشمیر کی جانب سے کوئٹہ میں ایک گرینڈ میراتھن ریس کا انعقاد کیا گیا ہے۔ ریس تعمیر نو کالج کوئٹہ سے شروع ہو کر ماؤنٹین ویو IT پارک مری آباد پر اختتام پذیر ہوئی۔ 300 سے زائد شرکاء نے 4 کلومیٹر کا فاصلہ کامیابی سے طے کیا۔ اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی DG خانہ فرہنگ، ایران قونصلیٹ کوئٹہ ابوالحسن امیری اور ریٹائرڈ میجر نادر علی تھے۔ تقریب میں مہمان خصوصی نے میراتھن ریس میں پوزیشن لینے والوں میں انعامات اور سرٹیفکیٹ تقسیم کیے۔ پنجاب کی ثقافت اپنے رنگوں، روایات اور دیہی کھیلوں کے باعث دنیا بھر میں منفرد پہچان رکھتی ہے۔ اسی حوالے سے جہلم کے نواحی علاقہ لوٹا میں اسی ثقافت کھیل کا شاندار مقابلہ منعقد ہوا۔ نعیم اختر بھٹی کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ جہلم کے نواحی علاقہ لوٹا میں پنجاب کے ثقافتی کھیل ٹمبی بیل دوڑ کے مقابلے منعقد کیے گئے، جن میں پنجاب بھر سے 50 سے زائد بیلوں کی جوڑیوں نے حصہ لیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی وزیر مملکت خزانہ اور ریلوے بلال اظہر کیانی تھے، جنہوں نے منتظمین کو مبارکباد پیش کی اور کہا کہ ایسے روایتی کھیل ہماری ثقافت کا اہم حصہ ہیں۔ ایک ساری تاریخ تے ثقافت کا حصہ ہے، میں چودھری جاوید صاحب نو مبارکباد دینا۔ وہ ہر سال کامیابی نال اس اکھاڑے نو کا انعقاد کرتے ہیں۔ بیلاں دے اکھاڑے ہوں، کبڈی دے میچ ہوں، والی بال دے ہوں، نیزہ بازی ہوئے، یہ ساڑھے اس ضلع دا تے اس علاقے دا حسن دا ایک حصہ ہے۔ ٹمبی بیل دوڑ ماضی کے اس دیہی طرز زندگی کی عکاسی کرتی ہے جب بیلوں کے ذریعے کھیتوں کو سیراب کرنے اور کنویں کے اندر رنگ بنایا جاتا تھا۔ اس کھیل میں بیلوں کی جوڑی کم سے کم وقت میں زیادہ چکر لگا کر اپنی طاقت اور رفتار کا مظاہرہ کرتی ہے۔ یہ مقابلے آج بھی روایتی علاقائی کھیلوں میں لوگوں کی دلچسپی اور شوق کا ثبوت ہیں۔ بڑی دل دی خواہش ہے ثقافت میں اس چیز نو اسی دیکھنے واسطے میرا کافی اسی فیس بک تے ویکھتے رہیدا ہے، لیکن شمولیت کرنا یا اپنی ثقافت میں دیکھا جس طریقے سے جاگر کر دیں بڑی خوشی ہوئی ہے۔ جہلم کا اور گجرات کا یہ سب سے بڑا جو ثقافتی میلہ جو ہے نا وہ بیلوں کی شکل میں ہی ہے۔ یہ بہت اچھا کھیل ہے جی، بہت اچھی ثقافت ہے۔ مزارہ نہیں سارے بھرا اکٹھے ہونے میلے تے ایک دوسرے کی ملنے نان کے ملاقات کرنے بڑی خوشی ہونی ہے۔ قاضی چک سے بشارت علی قریشی کی بیلوں کی جوڑی 184 اور 183 چکر لگا کر پہلے اور دوسرے نمبر پر رہی۔ ٹمبی بیلوں کا یہ روایتی اکھاڑا نہ صرف تفریح کا ذریعہ ہے بلکہ پنجابی ثقافتی وراثت کو زندہ رکھنے کی ایک خوبصورت مثال بھی ہے۔ نعیم اختر بٹی، PTV نیوز، جہلم۔ سپورٹس ڈیسک سے فی الوقت اتنا ہی، اب چلتے ہیں مین ڈیسک کی جانب۔ اور ایک بریک کے بعد آپ دیکھ سکیں گے نیوز ہیڈ لائنز۔ آپ رہیے گا PTV نیوز کے ساتھ۔